Hello everyone, this is Neha. And this is Shivam Rania. So we are back again with the new reaction video. आज की वीडियो जो है बहुत कमाल की होने वाली है और ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, ये Yes. किसी ने रिक्वेस्ट करी थी, तो जैसे कि इस पे लिखी हुई है यहाँ पे ये हाँ, तो- इमाम अली यानी कि अली जी, इमाम अलीस की जिन्नत से जंग. हाँ. So जिन्नत means शैतान भूत वगैरह ना, हाँ, उनको कुछ उसी बोलते टाइप में हैं. कहते हैं. यस. So बाकी देखते हैं, बहुत मजा आएगा कि उन्होंंने जंग कैसे की होगी. मजा आएगा देखने में, हाँ, क्योंकि देखते हैं कैसा किस्सा obvious सी बात है कि हमेशा जीते वही होंगे, लेकिन कैसे जीते होंगे, हमेशा क्या क्या जीतेंगे, हुआ रोज होती है होगा. जंग क्या हमेशा, मतलब इस जंग में मेरे को जीते बोला हुए नहीं हैं. गया कि ये तो सही नहीं बोला गया कि हाँ, देखते हैं सही कौन सी बात. पता नहीं मैं क्या बोल रही हूँ यार. इस जंग में इमाम अली ही जीते होंगे, ये हमें पता है. लेकिन वॉर ऑफ मौला अलियास विद जिन्नत. हाँ, तो दूसरी बात ये है कि करते हैं स्टार्ट, फिर करते हैं अपन बाकी बातें डिस्कस. सो करें प्ले. बाकी ये है कि हम नात, नोहा, मनकाबात. सो मनकाबात का भी लग गया पता कर लेना कि क्या होती है मनकाबात. जो मतलब जो साहबा वगैरह होते हैं जिनका जिक्र होता है, जैसे हजरत अली जी हो गया ना, उनका जिक्र होता है, सो उनके रिलेटेड होती है मनकाबात. सो वो दूसरे चैनल पे बीट ब्लास्टर पे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से क्लिक करें, फटाफट पहुंच जाएं बीट ब्लास्टर पे. हाँ, सो करते हैं इसको प्ले, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस. करें स्टार्ट. और वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में. डिस्क्रिप्शन में नाज़रीन ग्रामी, हज़रत अली अल मुर्तज़ा करमुल्लाह वजहुल करीम की ज़ात ग्रामी बहुत से कमाल खूबियों की जामे है. आप शेर खुदा भी हैं और दामाद मुस्तफ़ा भी, हैदर कर्रार भी हैं, और आप साहिब जुल्फ़कार भी, हज़रत फ़ातिमा ज़हरा के शोहरे नामदार भी, और हसनैन करीमैन के वालिद बुजुर्गवार भी. जबकि शुजाअत व बहादुरी में आपका इस रूए ज़मीन पर कोई जोड़ न था. आप अलैहिस्सलाम ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किसी भी ग़ज़वा में शिरकत की तो आपने कामयाबी को ही अपना मुक़द्दर बनाया. लेकिन आपकी कुछ जंगें ऐसी भी गुजरी हैं जिनको तारीख में बहुत कम लिखा गया. इन्हीं में से एक जंग बीरुल इल्म भी है, जो कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जिन्नात के खिलाफ लड़ी थी. जी हाँ नाजरीन, आज की वीडियो में हम ये प्रोफेट मोहम्मद के सन इन लॉ, yes. हाँ सन इन लॉ है ना. इसी जंग का जिक्र करने वाले हैं जिसमें आप अलैहिस्सलाम ने जिन्नात से जंग करते हुए 20,000 जिन्नात को कत्ल कर दिया और बहुत से कबीलों को दायरा इस्लाम में दाखिल किया. हज़रत अबू सईद खदरी व हुज़ैफ़ा युमानी से मरकूम है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग स्कार से वापसी में एक उजाड़ वादी से गुजरे. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम से पूछा कि ये कौन सा मुकाम है, जिसके जवाब में उमर बिन उमैया ज़मरी ने कहा कि इसे वादी कसीब अरज़क कहते हैं, और इस जगह एक कुआं भी है जिसमें वो जिन रहते हैं जिनको जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम भी काबू न कर सके थे. और मज़ीद बताया कि यही वो जगह है जहाँ से तुबा यमानी गुजरा था और उसके 10,000 सिपाही इन्हीं जिन्नों ने मार डाले थे. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुनकर फरमाया कि अच्छा, अगर ऐसा है तो फिर यहीं ठहर जाओ. लिहाजा आपके हुक्म के मुताबिक काफिला वहीं ठहर गया. फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 10 आदमी जाकर जिन्नों के कुएं से पानी लाएं. जब ये लोग कुएं के करीब पहुंचे तो एक जबरदस्त अफरियत बरामद हुआ और उसने एक जबरदस्त आवाज दी जिससे सारा जंगल आग का बन गया और धरती कांपने लगी. ये खौफनाक मंजर देखकर सब सहाबी वापस आ गए, लेकिन अबुल आस सहाबी पीछे हटने के बजाय आगे बढ़ते गए और थोड़ी ही देर में जलकर शहीद हो गए. इतने में जिब्राईल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए. उन्होंने सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि किसी और को भेजने के बजाय आप इल्म देकर अली इब्ने अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को भेजें. लिहाजा आपके हुक्म के मुताबिक हज़रत अली अलैहिस्सलाम इस कुएं की जानिब रवाना हुए. हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दस्ते दुआ बुलंद किया और अल्लाह ताला से दुआ की कि वो हर बार की तरह इस बार भी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को कामयाबी नसीब फरमाए. जब जनाब अली अल मुर्तज़ा वहाँ पहुँचे तो फिर वही अफरियत बरामद हुआ और बड़े गुस्से से कुछ पढ़ने लगा. आपने फरमाया कि मैं अली इब्ने अबी तालिब हूँ, मेरा शेवा, मेरा अमल सरकशों की सरकोबी करना है. ये सुनकर आप पर उसने ज़बरदस्त करतबी हमला किया. आपने वार खाली देकर उसे जुल्फ़कार से 2 टुकड़े कर डाला. इसके बाद आग के शोले और धुएं के तूफान कुएं से बरामद हुए और ज़बरदस्त शोर मचा और बेशुमार डरावनी शक्लें सामने आ गईं. हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बरदऊं व सलामन कहा और चंद आयतें पढ़ीं जिससे आग बुझने लगी और धुआं भी आहिस्ता आहिस्ता हवा में तब्दील होने लगा. फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कुएं की जगह पर चढ़ गए और कुएं से पानी हासिल करने के लिए बर्तन डाल दिया, लेकिन जिन्नात की जानिब से वो बर्तन कुएं से बाहर फेंक दिया गया.
آپ علیہ السلام نے کچھ کلام پڑھا اور کہا کہ مقابلے کے لیے آ جاؤ۔ یہ سن کر ایک اور خوفناک عفریت برآمد ہوا، لیکن آپ نے اسے بھی قتل کر دیا۔ پھر کنویں میں برتن ڈالا، لیکن وہ باہر پھینک دیا گیا۔ غرض یہ کہ اسی طرح 3 بار ہوا۔ بالآخر آپ نے اصحاب سے کہا کہ میں کمر میں رسی باندھ کر کنویں میں اترتا ہوں، تم رسی پکڑو۔ چنانچہ اصحاب نے رسی پکڑی اور حضرت علی المرتضیٰ کنویں میں اتر گئے۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد رسی کٹ گئی اور حضرت علی علیہ السلام اور صحابہ کرام کے مابین تعلق منقطع ہو گیا۔ اصحاب سخت پریشان ہوئے اور گریہ کرنے لگے۔ اتنے میں کنویں سے چیخو پکار آنے لگی۔ پھر اس کے بعد یہ صدا آئی کہ علی علیہ السلام ہمیں پناہ دو۔ آپ نے فرمایا کہ اگر تم سب اپنی جان کی امانت چاہتے ہو تو کلمہ پڑھو اور امان حاصل کر لو۔ لہٰذا پھر ان سب کو کلمہ پڑھایا گیا۔ اس کے بعد رسی ڈالی گئی اور امیر المومنین علیہ السلام 20,000 جنوں کو قتل کر کے اور بہت سے قبائل کو مسلمان بنا کر کنویں سے برآمد ہوئے۔ آپ علیہ السلام نے انہیں اسلام قبول کرنے والے جنات میں سے ایک جن کو ان کا سردار مقرر کیا، جس کا نام زعفر جن تھا۔ اس کا نام ارغوان زاہد تھا، مگر بعد میں زافر زاہد کے نام سے مشہور ہوا۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ جب حضرت علی علیہ السلام کے لخت جگر امام حسین علیہ السلام نے کربلا کے میدان میں استغاثہ بلند کیا تو تمام انبیاء کرام، مقرب فرشتے اور دیگر ملائکہ، جنات اور دیگر نہ نظر آنے والی مخلوقات بھی نصرت امام کے لیے حاضر ہوئیں۔ ملائکہ کا ایک گروہ اپنے منصور نامی سردار کے ساتھ آیا، جبکہ جنات کا ایک گروہ بھی آپ کی مدد کو پہنچا، اور اس گروہ کا سردار وہی زافر زاہد نامی جن تھا جس کو حضرت علی علیہ السلام نے بیر العلم میں مسلمان کیا تھا۔ زعفر جن وقت عاشور اپنی رسم تاج پوشی کا جشن منا رہا تھا کہ 2 جنوں نے اسے کربلا میں حسین کے حالات سے آگاہ کیا، جس پر وہ تمام امور چھوڑ کر اپنے لشکر کے ہمراہ کربلا آیا، مگر حضرت امام حسین علیہ السلام نے اسے خیر کی بشارت دے کر مدد سے منع فرمایا اور فرمایا کہ اے زعفر، میں اصغر، اکبر اور غازی اور تمام انصار قربان کر چکا ہوں۔ میں تم سے راضی ہوں، مگر کیا کروں کہ مجھے نانا کے دین کی خاطر یہ قربانی لازمی دینی ہے۔ ناظرین اکرام، انسانی تاریخ میں جنات، شیاطین، آسیب، دیو پریوں، سایوں، بد ارواح وغیرہ کے ذکر و اذکار سے بھری پڑی ہیں۔ دنیا بھر میں پھیلے ہوئے لاکھوں انسانوں کو ہر روز اس قسم کی مخلوقات سے متعلق معاملات اور حادثات سے پالا پڑتا ہے۔ کبھی کوئی گھر آسیب زدہ ہو جاتا ہے تو کبھی کسی انسان پر جنات اور شیاطین غالب آ جاتے ہیں، یا کبھی کسی آدم ذات پر دیو اور پریوں کا سایہ پڑ جاتا ہے، جبکہ کچھ مادہ پرست اور ملحد لوگ فرشتوں اور جنات کے وجود کے قائل نہیں ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جو چیز محسوس نہ ہو اور مشاہدے میں نہ آ سکے، اس کا وجود فرضی اور غیر عقلی ہے۔ حالانکہ عقلی اعتبار سے بھی جنات اور ملائکہ کا وجود ممکن ہے، جبکہ قرآن و حدیث میں تو واضح طور پر ان کا ذکر ملتا ہے۔ دوستو، اگر جنات کی پیدائش کی بات کی جائے تو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ سے ایک ایسی آگ کو پیدا کیا تھا جس میں نور بھی تھا اور ظلمت بھی۔ اس آگ کے نور سے فرشتے پیدا کیے اور دھوئیں سے دیو، جبکہ آگ سے جنات کو تخلیق فرمایا۔ فرشتے چونکہ نور سے پیدا ہوئے تھے، اس لیے وہ اپنی طبیعت کے مطابق اطاعت الہی میں مصروف ہو گئے، جبکہ دیو یا شیاطین نے ظلمت سے جنم لیا تھا، اس لیے وہ کفر، ناشکری اور سرکشی میں پڑ گئے، اور جنات نور و ظلمت کے مرکب سے ترکیب ہوئے تھے، اس لیے ان میں نیک اور بد دونوں ہوئے۔ جنات کی 3 اہم خصوصیات ہیں۔ ان میں سے ایک تو یہ ہے کہ وہ نظر نہیں آتے، دوسری یہ کہ جو شکل و صورت اختیار کرتے ہیں یا جس مخلوق کا روپ دھار لیتے ہیں، ان کی آواز بھی اسی مخلوق جیسی ہو جاتی ہے، اور تیسری یہ کہ جب کوئی انسان انہیں کوئی بھی قسم دے تو وہ اس کو پورا کرنے پر مجبور ہوتے ہیں۔ جنات بھی مذاہب کے لحاظ سے انسانوں کی طرح ہیں، وہ مسلمان بھی ہوتے ہیں، ہندو، عیسائی، لا دین۔ جیسے کہ ہمارا وہ تھا ایک چھوٹے تھے ہم وہ دیکھتے تھے نا اللہ دین کا چراغ، تو وہ سے ہم کارٹون بھی دیکھ چکے ہیں، ویڈیو دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ایک جگ سا ہوتا تھا نا، جہاں سے وہ نکلتا تھا جن، ہے نا، تو ہم اس سے وش مانگتے تھے۔ یہ ہمارا بھی خواب ہوتا تھا چھوٹے ہوتے ہوئے، سچی میں ہے نا، کہ جن ہو ایک ہمارے لیے وش کر کے ہم اسے کھانے کے لیے یہ منگوائے وہ منگوائے۔ سو ابھی بھی یہ خواب ہے کہ ایک جن ہو جس کو ہم آرڈر کریں، یہ لے کے آؤ، وہ لے کے آؤ، اور وہ چیز ہو جائے نا۔ تو یہ بات بھی بالکل صحیح ہے۔ آج لگا ان کا پورا قصہ بتانا کہ کون تھے، کیا ہوتا ہے، مطلب پورا جن کا نا کہ کیا ہے پیچھے، کیا بات ہے۔ یہودی کے ساتھ ساتھ رافضی اور مجوسی بھی ہوتے ہیں۔ دوستو، اسلام سے پہلے بھی عربوں میں جنوں کے تذکرے موجود تھے۔ اس زمانے میں سفر کرتے وقت جب رات آ جاتی تھی تو مسافر اپنے علاقے کے جنوں کے سردار کے سپرد کر کے سو جاتے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ انسان کی تخلیق سے قبل دنیا میں جنات آباد تھے،
जिन्नात की आग से तख्लीक हुई थी और उन्होंने दुनिया में फितना व फसाद बर्पा कर रखा था। कुरान पाक में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के मुतालिक बयान किया गया है कि उनकी हुकूमत जिन्नात पर थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बहुत सी इबादत गाहें और हैकल बनवाए थे, वो जिन्नात की मदद से ही तामीर करवाए थे। सही हदीस में है कि हर इंसान के साथ एक हमजाद शैतान जिन होता है। हमजाद जिन एक किस्म का शैतान है जो कि शैतान के साथ हर वक्त रहता है। सही मुस्लिम में है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लोगों तुम में कोई शख्स नहीं जिसके साथ हमजाद जिन और हमजाद फरिश्ता ना हो। लोगों ने अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपके साथ भी हैं? आपने इरशाद फरमाया कि हाँ मेरे साथ भी है, लेकिन अल्लाह ताला ने मेरी मदद फरमाई है कि वो हमजाद शैतान मुसलमान हो गया, लिहाजा वो मुझे सिवाय भलाई के कुछ नहीं कहता। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने की सूरत, क्योंकि बहुत हिम्मत वाली बात है ना। वैसे हम ये बात बहुत छोटी है अगर हम इनके लिए बोलें कि वो इतनी जिन्नात से जंग लड़के, वो भी 20,000 जिन्नात को मार के देन पानी लेके आए। उनमें से कईयों को इस्लाम भी कबूल करवाया और एक अपने सरदार भी बनाए उन्होंने उनमें से ना जिन्नात में से। तो कुएं को देखकर ना बहुत मतलब डर सा लग रहा है, जैसे वो कुएं वो बता रहे थे ना वहाँ पे बर्तन फेंक से बार बार बाहर आ जा रहा था। हाँ कुछ भी करे तो वो हर एक चीज वापस आ रही थी है ना। देन वो खुद कमर पे रस्सी बांध के उस कुएं में गए, वहाँ पे 20,000 जिन्नात को उन्होंने मारा, वापस आए, जो कि बहुत कमाल का किस्सा है। कमाल की। और मेरे को तो मजा अली का मजा इसलिए है कि स्टोरी पता लग गई जिनके पीछे का रीजन बिहाइंड, पीछे का रीजन पता चल गया, बिहाइंड द रीजन क्या रीजन पीछे का रीजन पता चल गया। सो कि मतलब क्यों वो इंसान की बात मानते हैं है ना कि जिन है ना। सो आजकल के जमाने में तो कहाँ ही होते होंगे जिन, होते होंगे, होना चाहिए यार एक पर्सनल जिन, खुदा को सभी को देना चाहिए एक एक। तो फिर तो कोई जिंदगी में मेहनत ही ना करे ना, सभी घर बैठे बैठे जिन ये लेके आओ, जिन ये करके आओ। सो ये थी वीडियो, और ऐसी वीडियो सजेस्ट करते रहे सो दैट हम रिएक्शन करते रहे। मैं आपकी हर एक रिएक्शन नोट करते रहता हूँ पेज पे, और फिर उस पर धीरे धीरे रिएक्शन करते रहते हैं, ठीक है। मैं आपकी हर एक रिएक्शन नोट करते रहता हूँ पेज पे, हर एक रिक्वेस्ट हर एक सजेशन नोट करते रहता हूँ और उस पर रिएक्शन करते हैं ना। तो बाकी आपको पसंद आती है वीडियोस, वैसे आनी भी चाहिए, अगर नहीं आती है तब भी बता दीजिए, बता दीजिए करिए, हम कंटेंट फिर चेंज करें, क्योंकि आपके लिए हम मेहनत कर रहे हैं। अगर आप नहीं देखेंगे तो फिर हम किसको दिखाएंगे ना, अकेले तो हम पर्सनली खुद देख ही लेंगे। सो बाकी फिलहाल इस वीडियो में, तो गाइस थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।